इश्क बड़ा औखा पैंडा है और कुरान करीम में लफ्ज़ इश्क नहीं इस्तेमाल हुआ, बल्कि कुरान करीम में वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह का लफ्ज़ है और दोनों एक ही माने रखते हैं। अशद्दु हुब्बन लिल्लाह मतलब जो अल्लाह की मोहब्बत में बड़े सख्त हैं, और इश्क का मानी भी यही है, और है दोनों ही काम बड़े डटे। ख्वाजा गुलाम फरीद रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने भी बड़ा खूबसूरत लिखा, और आपने जो आपको समझ आई आपने बयां फरमाया। आप क्या लिखते हैं? इश्क ते आतिश दुही बराबर। ये जो इश्क है ना और ये जो आग है, दोनों एक ही चीज़ है। इश्क ते आतिश दुही बराबर होए तां उथे इश्क दा खेरा, अग साड़े कख ते कनेड़ा ते इश्क साड़े दिल जेड़ा। और फिर आगे खुद ही सवाल करके ना फिर खुद जवाब भी देते हैं। फरमाते हैं आतिश नूं ते पानी बुझावे दसो इश्क दा दारू केड़ा। खुद ही एक कह दिया ना दोनों को, तो फिर कहते हैं कि जो आग है उसको तो पानी बुझा देता है, आतिश नूं ते पानी बुझावे दसो इश्क दा दारू केड़ा। तो खुद सवाल करके फिर खुद ही जवाब देते हैं। जवाब क्या देते हैं? गुलाम फरीदा उथे कख नहीं बचदा जिथे इश्क दा हो जाए डेरा। कुछ भी नहीं छोड़ता हजरत, ये कुछ भी नहीं छोड़ता। इसलिए हजरत वो कोई मुरीद था, उसने ना अपने पीरो मुर्शिद से सवाल किया कि हजरत ये इश्क इतना औखा क्यों है, ये इश्क में इतनी आजमाइशें और इतनी अबतलाएं क्यों हैं? तो कमाल जवाब दिया। आगे से पीरो मुर्शिद फरमाने लगे, बेटा इसलिए ताकि हर कच्चा उठ के आशिक होने का दावा ही न कर दे। इसलिए इश्क में इतनी आजमाइशें हैं कि हर कोई ना दावा कर दे जी मैं भी आशिक हूँ। बड़ा औखा काम है। मेरे उस्ताद थे नहीं, आज भी हैं, अल्लाह उनको ज़िंदगी दे। अल्लाह के बड़े वली हैं वो, और जनवन वली हैं, लेकिन किसी को पता भी नहीं, खुद को छुपाते हैं। शादाब में भी बैठे हुए कई अफराद ने कई बार उनको देखा हो, यहाँ सड़क पे घूमते फिरते, लेकिन किसी को वहम गुमान भी नहीं है। मुझे एक दफ़ा इश्क के हवाले से हज़रत ने बड़ी खूबसूरत बात सुनाई। अब कहते हैं मैं लाहौर ज़ेरे तालीम था, पढ़ रहा था। अब मुझे नहीं याद कि उन्होंने जुमेरात का या बुध का, वैसे मेरा गुमान है कि शायद बुध ही था, कि बुध को ना दाता हुजूर नीचे पहले महफिल समा होती थी, कवाली होती थी, तो हजरत हो महफिल समा और हो दाता हुजूर, तो फिर क्या कैफियत पैदा होती होगी। तो कहते मैं भी ना उस महफिल समा में मौजूद था। कुछ पढ़ने वाले ने ऐसा पढ़ा, कुछ माहौल बड़ा पाकीज़ा, सैयद अली बिन उस्मान हजवेरी का मिज़ार मुबारक। कहते कुछ ऐसी कैफियत तारी हुई, कुछ ऐसा गलबा आया। कहते मैं ऊपर ना मिज़ार पर गया और वहाँ अल्लाह जल्ला शानहू की बारगाह में मैंने अर्ज़ की, या अल्लाह आज तो बात बस तुम, ना दुनिया ना जन्नत ना हुरो कसूर, सिर्फ तू ही चाहिए, बाकी मुझे किसी चीज़ की तलब नहीं। ये तो हजरत बहुत बड़ा दावा था, ये कोई छोटा दावा नहीं। तर्के मासिवा अल्लाह बहुत बड़ा दावा है हजरत। यहाँ तो अल्लाह कह रहे मैं ईमान वालों को आजमाऊंगा, ये तो बहुत उससे ऊपर वाली क्लास है। जाके तो दावा कर दिया, तो अब ज़ाहिर आजमाइश भी तो आनी थी ना। कहते उस वक्त तो कैफियत थी ना, हाल था। कहते मैं थोड़ी देर बैठा रहा, फिर मैं ना बाहर निकल गया। तो बंदा दाता हुजूर के बाहर है ना, तो वहाँ 2 सिनेमे हैं। तो कहते मैं आगे गया तो एक सिनेमे में से ना शो खत्म हुआ था, तो लोग फिल्म देख के बाहर आ रहे थे। तो कहते ये भी नहीं को बड़ी हसीनो जमील औरत थी, काला सा रंग उसका, जिसको हम अपनी सादी जुबान में चंगड़ी भी कहते हैं। वो फिल्म देख के ना निकली, तो कहते मेरी नज़र उसके चेहरे पे पड़ी। तो कहते हैं मुझे इतनी वो खूबसूरत लगी, मेरा दिल उसकी जानिब इस तरह खिंचा कि मैं चल भी पड़ा पीछे। कहते बस चलना था तो फिर कान में आवाज़ क्या आई, वाह भाई वाह, उसे मज़ार ते खलो के सारा कुछ ही छड्डन डे होते हुणे है कीजिए। अल्लाह, वहां खड़े होकर दुनिया भी नहीं, उकबा भी नहीं, हूर भी नहीं, कसूर भी नहीं, कुछ भी नहीं, बस या अल्लाह तू। तो कहते जब उस औरत की जानी मेरा दिल माइल हुआ ना और मैं चल भी निकला, एक कदम उठाया मैंने, तो साथ ही कान में आवाज की आई, वाह भाई वाह बंदे, एक ही है जी। वहां तो सारा कुछ ही छोड़ने चले थे और अब ये क्या कर रहे। फरमाते मैं वहां बैठ के रोया, या अल्लाह मुझे माफ कर दे, वाकई इश्क बच्चों का खेल नहीं है।
یہ اوکھا کام ہے. لیکن حضرت قربان جاؤں, حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ تعالیٰ نے پھر یہاں قلم اٹھایا اور کمال کر دیا. حضرت اب کیا فرماتے ہیں؟ عاشق سوئی حقیقی جیڑا قتل معشوق دا منے ہو, مکھ نہ موڑے در نہ چھوڑے سہ تلواراں کھنے ہو, جتوال ویکھے راز ماہیدہ لگے اوسے بننے ہو. اور پھر کیا لکھتے ہیں؟ کہتے ہیں سچا عشق حسین علی دا سر دے پر راز نہ پنے ہو. یہ حسین پہ ختم ہے حضرت, یہ حسین پہ ختم. 72 جانثاروں نے کربلا میں جام شہادت نوش کیا. 72 جانثاروں جب ایک ایک کر کے سارے غلام قربانیاں پیش کر چکے نا, سیدنا علی اکبر آپ کے 18 سالہ شیر ببر لخت جگر, حضرت سیدنا قاسم بن حسن آپ کے بڑے بھائی کی نشانی, اور حالی بھتیجے نہیں تھے حضرت, بھتیجا بھی وہ جو ان قریب حضرت سکینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا شوہر بننے والا, آپ کے داماد بھی تھے, وہ بننے والے تھے. حضرت سیدنا علی اصغر اور حضرت سیدنا امام حسن رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین یہ رہ گئے. اب لکھا ہے کہ حضرت سیدنا علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اجازت چاہی, اور حضرت جب یہ واقعہ پیش آیا نا سن 61 ہجری, ابن عساکر نے لکھا کہ اس وقت امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر مبارک 56 سال 5 مہینے اور 5 دن تھی, اور نہ ہی آپ کے سر مبارک کا کوئی بال سفید تھا اور نہ ہی آپ کی ریش مبارک کا کوئی بال سفید تھا. حضرت علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے اجازت چاہی, ابا جان اجازت دیں, اب میں بھی جام شہادت نوش کروں. کوئی سوکھا کام نہیں ہے حضرت, سننا اور سنانا بڑا سوکھا ہے, کرنا کوئی سوکھا نہیں ہے. وہ حسین جانتے ہیں حضرت کہ اس وقت قلم مبارک پہ کیا گزری. ایک ایک جانثار جامع شہادت نوش اب 18 سالہ نوجوان حضرت علی اکبر جانے کی اجازت طلب کر رہے ہیں. پیشانی کو چوما, سینے سے لگایا, پکڑ کے گھوڑے پہ بٹھایا اور فرمایا جا. اب وہ تاریخ لکھتی ہے دکھائی دیتا رہا علی اکبر اپنی تلوار سے یزیدیوں کو گاجر اور مولی کی طرح کاٹتے رہے, اور حضرت امام حسین کھڑے یہ سارا نظارہ دیکھ رہے تھے. لیکن جب آپ زیادہ آگے چلے گئے نا تو دھول اٹھی اور پھر علی اکبر دکھائی دینے بند ہو گئے. پھر لکھتا ہے لکھنے والا مورخ ابن عساکر کہ تھوڑی دیر بعد نا امام علی مقام کے لخت جگر علی اکبر واپس آئے اور آ کر عرض کی ابا جان اب پیاس جان نکال رہی ہے, اگر تھوڑا سا پانی مل جائے تو پھر ایک دفعہ دکھاؤں کہ علی کے شہزادے کرتے کیا ہیں. آپ نے فرمایا بیٹا پانی تو نہیں ہے. آپ نے اپنی سوکھی زبان نکالی, فرمایا یہی چوس لے. علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے امام حسین کی زبان مبارک چوسی اور پھر نکل گئے. شیر لڑا حضرت شیروں کی طرح. ایک شکی نے نہ حضرت کو نیزہ دے مارا اور ایک آواز اٹھی ابا جان میری مدد کیجیے. امام حسین بھاگے, جا کر دیکھا تو وہ نیزہ لگا ہے. عرض کی ابا جی کبھی آپ نیزہ نکال دیں نا تو میں اٹھ کر پھر لڑوں. آپ نے چوما بیٹے کو, اور لکھا ہے کہ نکالا بھی نیزہ آپ نے. جب وہ نیزہ نکالا نا تو خون کا فوارہ جاری ہو گیا, اور امام حسین علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گود میں حضرت امام علی اکبر نے جام شہادت نوش کیا. اب حضرت لکھنے والا کیا کہتا ہے, یہ خیموں سے اور میدان جنگ کا جو فاصلہ تھا نا, عمر مبارک 56 سال 5 مہینے 5 دن, نہ سر کا کوئی بال سفید نہ داڑھی کا کوئی بال سفید. ابن عساکر لکھتے ہیں کہ جب میدان جنگ سے علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اٹھا کر امام حسین خیموں تک لائے نا تو سر مبارک اور داڑھی مبارک کے سارے بال سفید ہو چکے تھے. اللہ, کوئی بال کالا نہیں رہا تھا, سارے بال سفید ہو گئے تھے. میدان جنگ سے خیموں تک کا فاصلہ اپنے 17 سالہ 18 سالہ لخت جگر امام حسین نے جب علی اکبر کو اٹھا کے طے کیا نا تو 56 سال 5 ماہ 5 دن کوئی بال سفید نہیں. لیکن خیموں تک آتے آتے امام علی مقام کے داڑھی اور سر کے سارے بال سفید ہو گئے تھے. اس لیے حضرت باہو نے کیا لکھا تھا, عاشق سوئی حقیقی جیڑا قتل معشوق دا منی ہوں, مکھ نہ موڑے در نہ چھوڑے سہ تلواراں کھنے ہوں,
जितवल वेखे राज माहीदा लगे उसे बन्ने हूं, सच्चा इश्क हुसैन अली दा सिर दे पर राज न बने हूं। ये हजरत यूनी का ज़र्फ था हजरत। ये आशिकी कोई बच्चों का खेल नहीं है हजरत, ये बड़ा औखा काम है। अब बस दुआ करें अल्लाह हमें माफ कर दे, अल्लाह हमें माफ कर। ये बड़ा और औखा उसे लगता है हजरत जिसकी लगी नहीं, जिसकी लग जाए फिर उसको कहाँ औखा लगता है, उसको कहाँ औखा लगता है। ये हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम के मामू जान लगते हैं रिश्ते के हवाले से ना, बड़े जलीलुल कद्र सहाबी हजरत साद बिन नबी वक्कास रज़ियल्लाहु ताला। और नबी अलैहिस्सलाम की बड़ी नजर करम थी इन पर। मैंने वैसे तादाद मुख्तलिफ पढ़ी है कि बाज़ों ने 70 लिखा, बाज़ों ने 1000 तक लिखा। मैदान उहद में ना इन्होंने खड़े होकर हुजूर पकड़ाते जाते थे और ये तीर फायर करते जाते थे। हुजूर इतने खुश हुए कि नबी अलैहिस्सलाम ने खुश होकर फरमाया, ऐ साथ तुझ पर मेरे माँ बाप फिदा हूँ। हजरत इतने हुजूर खुश, और साथ दुआ भी दी, अल्लाह आज के बाद मेरा साथ तेरी बारगाह में जो मांगे इसको दे देना। हजरत मुस्तजाबुद दावात से आबी थे हजरत, और मुजाहिद थे, जर्नैल से आबी थे। जब बुढ़ापा आया ना